खबर शामिल करते हैं आरे वाला से। हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद आसिफ शाहीन की रिपोर्ट के मुताबिक आरे वाला और उसके गिरदोनवा में जाली पीर सरगर्म चक काले पठान में जावेद उर्फ तैयबी कौम मोची शख्स सादालो अवाम को अपनी करामात दिखाकर बेवकूफ बनाकर दोनों हाथों से लूटने लगा। अपने एक हाथ पर लकीरों की मदद से अल्लाह और दूसरे पर मोहम्मद बनाकर हर मर्ज का इलाज और तावीज देने लगा। जावेद नामी ये शख्स पहले धोबी का काम करता था, लेकिन काम न चलने की वजह से ये छोड़कर मनशियात का धंधा शुरू किया। पकड़े जाने पर रूहानी बुजुर्ग पीरो मुर्शद बनकर लोगों को गुमराह करने लगा। इलाका के सियासी समाजी लोगों का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालिबा। ANN न्यूज ST डिस्ट्रिक्ट पाकपतन। खबर शामिल करते हैं ब्यूरो चीफ मोहम्मद आसिफ शाहीन की रिपोर्ट के मुताबिक आरेवाला जहां आरेवाला इंचार्ज पुलिस चौकी लारी अड्डा आरेवाला सब इंस्पेक्टर वकार अहमद की कोशिश रंग ले आई। चंद ही मिनटों में गुमशुदा बच्चे के वालिदैन को तलाश करके 10 साल उमेर को बुरसा के हवाले कर दिया। पावर प्रेस क्लब की जानिब से सब इंस्पेक्टर वकार अहमद की कावश को सराहा गया। ANN न्यूज डिस्ट्रिक्ट पाकपतन। खबर शामिल करते हैं तहसील कोट आरेवाला से। ANN न्यूज के डिप्टी ब्यूरो चीफ सैयद सजाद हुसैन बुखारी की रिपोर्ट के मुताबिक उम्मीदवार बराए सदरबार काजी अब्दुल वहीद एडवोकेट और उम्मीदवार बराए जनरल सेक्रेटरी शहबाज अहमद भट्टी एडवोकेट ने आरेवाला बार वकाला साहबान के लिए आरेवाला में मशहूर रेस्टोरेंट दीवान खास में पुरवकार हाइटी का एहतमाम किया और मुअज़्ज़ज़ वकाला साहबान में साबिक सदरबार पीर नजर फरी चिश्ती एडवोकेट, साबिक जनरल सेक्रेटरी चौधरी उस्मान अली एडवोकेट, साबिक जनरल सेक्रेटरी सैयद फखर हुसैन शाहगिलानी एडवोकेट, लाइब्रेरी सेक्रेटरी मैडम शाहीन बुखारी एडवोकेट, मलक अहमद जिशान खोखर एडवोकेट, काजी लाल एडवोकेट, मियां नदीम तारक रेड्डी एडवोकेट, मियां इफ्तिखार महार एडवोकेट, मियां मुकीत मोहला एडवोकेट, मियां यासर भंडारा एडवोकेट, मियां अली वट्टू एडवोकेट, चौधरी वकास जट एडवोकेट, चौधरी मोहसन गुज्जर एडवोकेट, हाफिज काशिफ एडवोकेट, हफीज शाहद एडवोकेट, मिर्जा शफाकत एडवोकेट और आरीवाला बार के दीगर मुअज़्ज़ज़ वकला साहबान ने भी शिरकत की। उम्मीदवारान बराए सदर और जनरल सेक्रेटरी ने तमाम मुअज़्ज़ज़ वकला साहबान की शिरकत करने पर शुक्रिया अदा किया। गुजरात मोटरसाइकिल चोरी में मुलव्वस गैंग का सरगना थाना सिटी सराय आलमगीर पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। माले मसरूका 9 मोटरसाइकिल बरामद। तफसीलात के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर गुजरात उमर सलामत ने सराय आलमगीर के इलाका में मोटरसाइकिल चोरी की वारदात करने वाले गैंग को गिरफ्तारी के लिए DSP सराय आलमगीर सईद अहमद की जेर निगरानी SHO थाना सिटी सराय आलमगीर शाहद अमरान को खुसूसी टास्क दे रखा था, जिन्होंने पेशावराना महारत और जदीद टेक्नोलॉजी को बरोकार लाते हुए सराय आलमगीर और गिरदोनवा के इलाकों में मोटरसाइकिल चोरी करने वाले गैंग का सरगना गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम कैसर महमूद वल जहीर अहमद साकन असम्बली में मुख्तलिफ ब्रांड की 9 मोटरसाइकिल बरामद हुए, जिसने दौरान इंट्रीगेशन इंकशाफ किया कि वो मुख्तलिफ जगहों पर पार की गई मोटरसाइकिलें मखसूस चाबी लगाकर चोरी कर लेता और बाद अज़ा गाहक तलाश करके सस्ते दामों फरोख्त कर देता था। गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ कबल अज़ीज़ थाना सिटी सराय आलमगीर में मोटरसाइकिल चोरी के 6 मुकदमा दर्ज हैं, जिससे मज़ीद तफ्तीश जारी है। शमशाद ब्यूरो चीफ कोट मठन ANN ख्वाजा फरीद शेर इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर की तरफ से उर्स हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद साहिब पर दरबार फरीद मठन कोट में अजीमुश्शान महफिल समा का इनेकाद किया गया, जिसमें सजादा नशीन दरबार फरीद ख्वाजा मोइनुद्दीन महमूद कुरेजा साईं और वलीओह दरबार फरीद ख्वाजा रवल मोइन कुरेजा, वाइस चांसलर इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर प्रोफेसर डॉक्टर नवीद अख्तर, शहजाद अहमद कैसर, ख्वाजा मोहम्मद आमर फरीद कुरेजा, ख्वाजा गुलाम फरीद कुरेजा, अल्लामा सैयद इस्माइल शाह बुखारी, ख्वाजा अली मोइन कुरेजा, माहिर फरीदियात मुजाहिद हुसैन चदोई, सूबाई वजीर सरदार हसनैन बहादुर दरेशक और मेंबर सूबाई असम्बली सरदार अवैस खान दरेशक, सरदार फारूक अमानुल्लाह दरेशक, डॉक्टर मोहम्मद अफजल और ज़लई चेयरमैन सरदार अब्दुल अजीज खान दरेशक, प्रोफेसर डॉक्टर जावेद हसन चांडियो, सरदार आतफ अली खान दरेशक, डॉक्टर अख्तर अली, प्रोफेसर डॉक्टर मुअज़्ज़म जमील दीगर ने शिरकत की और आज़ाज़ी डायरेक्टर ख्वाजा फरीद शेर और वली दरबार फरीद ख्वाजा रवल मोइन कुरेजा और दीगर मुअज़्ज़िज़ीन मेहमानों ने अपने खिताब में कहा कि इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर के ज़ेर एहतमाम उर्स फरीद के मौका पर दरबार फरीद में एक शानदार तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें हर तिब्का फ़िक्र के अफराद, अराकीन असम्बली, साज़ा कराम, तलबा, समाजी कारकुन, अजीम सूफी शायर रूहानी बुजुर्ग सुल्तानुल आशिकीन हजरत गुलाम फरीद साहिब से अपनी दिली मोहब्बत का इजहार करने के लिए हज़ारों की तादाद में तकरीब में शरीक हैं। मोहतरम मुकर्ररीन ने मजीद कहा कि वाइस चांसलर इंजीनियर प्रोफेसर डॉक्टर अतर महमूद की हदायत के मुताबिक हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद साहिब की तालीमात को ग्लोबल सतह पर लाने के लिए यूनिवर्सिटी में मौजूद ख्वाजा फरीद शेर को फ़ाल किया गया और लोगों को अमली शिरकत को यकीनी बनाने के लिए और हजरत ख्वाजा गुलाम फरीद साहिब के आफाकी कलाम और तसूफ़ को आम लोगों तक पहुँचाने के लिए यूनिवर्सिटी ने पूर्वकार तकरीब का इनेकाद किया, जिसके 2 रस्म-मस्बत नताइज हासिल होंगे। इस मौका पर मुल्क के नामवर कवाद शेर अली और मेहर अली ने अपने बेहतरीन फन और खूबसूरत आवाज़ में कलाम फरीद से महफिल में समा बांध दिया और हाज़रीन महफिल पर वजद की कैफियत तारी रही और अफाना कलाम सुनकर झूमते रहे और महफिल समा की तकरीब में दीगर मेहमानों में डॉक्टर असफ नवीद रांझा, डॉक्टर रफीक इस्लाम, डॉक्टर अब्दुल्ला, डॉक्टर मोहम्मद औरंगजेब, डॉक्टर राशिद शहीन, डॉक्टर अवैस यूसुफ, शहजाद अहमद खालद और डायरेक्टर IUB दोस्त और मुअज़्ज़िज़ीन शहर तलबा की कसीर तादाद शरीक थी।
تقریب کے آخر میں خاندان فرید کی طرف سے معزز مہمانوں کو فریدی رومال پہنائے گئے۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے ANN نیوز کے ڈپٹی بیورو چیف راشد علی بھٹی۔ آرے والا سے آرے والا یونین کونسل نمبر 36 میں چیئرمین بحال ہونے کی تقریب منعقد ہوئی اور اس تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ اس تقریب کے مہمان خصوصی رانا حق نواز صاحب، سرپرست اعلیٰ پاور پریس کلب اور میاں اکرم نمبردار صاحب نے شرکت کی۔ یونین کونسل 36 کے چیئرمین میاں نیسا عمر بھٹی اپنی ذاتی مصروفیات کی وجہ سے اجلاس کی صدارت نہ کر سکے اور اس تقریب کی صدارت یونین کونسل کے وائس چیئرمین میاں طارق سکھیرا صاحب نے کی اور وائس چیئرمین میاں طارق سکھیرا صاحب کا پرتپاک استقبال کیا گیا اور چیئرمین بحال ہونے پر مبارکباد دی گئی اور کونسل کے وائس چیئرمین میاں طارق سکھیرا صاحب نے لوگوں کے مسائل کو فوری حل کرنے کا ادا کیا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور کونسل میں کام کرنے کا وعدہ کیا۔ یونین کونسل کے تمام جنرل کونسلر محمد شاہد امین چودھری، کسان کونسلر محمد رمضان بھٹی، جنرل کونسلر محمد زبیر بھٹی اور محمد شہباز جٹ نے شرکت کی اور کونسل کے سیکرٹری عابد علی صاحب نے سب دوستوں کو ویلکم کیا اور عابد علی صاحب کی طرف سے عشائیہ دیا گیا اور بہترین کھانے کا انتظام کیا گیا اور 75 ای بی کے سابقہ کونسلر رانا فرزند صاحب، چیئرمین انجمن اسلام آشرا 75 ای بی ماسٹر محمد اسلم بھٹی صاحب اور میاں علی شیروٹو فلاح انسانیت فاؤنڈیشن کے مینیجر رانا اجمل صاحب نے بھی شرکت کی اور چیئرمین کو دوبارہ بحال ہونے پر مبارکباد دی اور آخر میں ملک کو سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ شمشاد بیورو چیف کوٹ مٹھن، ANN نیوز۔ پیپلز مشائق کونسل کے صوبائی صدر اور پیر افسرائے کی وسیع خواجہ غلام الدین قریجہ سائی نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ پیپلز مشائق کونسل کے زیر اہتمام مشائق سیمینار میں سابق وزیر اعظم پاکستان سید یوسف رضا گیلانی اور دیگر محترم مشائق اور سیاسی سماجی شخصیات خصوصی طور پر شرکت کریں گے اور ان کے اعزاز میں زہرانے کا اہتمام بھی کیا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ عظیم صوفی شاعر روحانی بزرگ سلطان العاشقین حضرت خواجہ غلام فرید سائی کے سالانہ عرس مبارک کے ختم شریف کی تقریب میں شرکت کے فوری بعد کل بروز ہفتہ 1 بجے دوپہر حمزہ ہاؤس کوٹ مٹھن میں پیپلز مشائق سیمینار اور وائس چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی سابق وزیر اعظم محترم مختوم سید یوسف رضا گیلانی کے اعزاز میں استقبالیہ تقریب و زہرانے کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر صدر پریس کلب شمشاد احمد خان قرائی، پیر میاں احمد اختر فریدی، غلام محمد خان قرائی، میاں منور فریدی، ایڈوکیٹ دیگر بھی موجود تھے۔ تھانہ لاری اڈا کی حدود میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ لالا موسیٰ کے گھر 50 لاکھ سے زائد کی ڈکیتی۔ تفصیلات کے مطابق اسسٹنٹ ڈائریکٹر ٹریننگ پنجاب اکیڈمی لوکل گورنمنٹ لالا موسیٰ عثمان سرور اپنے اہل خانہ کے ہمراہ اپنے گھر واقع نواحی کالا خاصہ میں سو رہے تھے۔ 4 مسلح افراد سیڑھی لگا کر عقبی دیوار پھیلان کر گھر گھس آئے اور اہل خانہ کو اسلحہ کے زور پر جان سے مار دینے کی دھمکی دے کر ایک کمرہ میں بند کر دیا اور گھر کی تلاشی لیتے ہوئے 17 لاکھ روپے نقدی، 8,000 امریکی ڈالر، 20 تولہ طلائی زیورات، 2 عدد رائفل 44 بور، 1 عدد ریپیٹر گن، 1 عدد 12 بور ڈبل بیرل بندوق، 1 عدد پسٹل، 30 بور کارتوس، گولیاں اور ہونڈا CC 70 موٹر سائیکل نمبری GTM 392 چھین کر فرار ہو گئے۔ تھانہ لاری اڈا گجرات نے مقدمہ درج کر لیا۔ پولیس مصروف تفتیش ہے۔